अस्सलाम वालेकुम, BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। जिसको एहतजाज का शौक है पूरा कर ले, वजीर आजम इमरान खान का एहतजाज के लिए ओपन प्लेइंग फील्ड देने का फैसला। PTM को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज की इजाजत। वजीर आजम इमरान खान से वजीर दाखिला शेख रशीद की मुलाकात। किसी किस्म की कोई रुकावट न डाली जाए, वजीर आजम की वजीर दाखिला को हिदायत। कहा, कानून हाथ में लेने की हरगिज इजाजत नहीं दी जाएगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कराची में फिशरमैन चौरंगी से इब्राहिम हैदरी रोड का इफ्तिताह कर दिया। वजीर आला सिंध भी हमरा। तकरीब से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा, कराची को इस मुकाम पर लाएंगे जहां वो दुनिया के हर मेगा सिटी का मुकाबला कर सकेगा। मुखालिफिन पर भी तनकीद। कहा, विफाक ने फंड्स नहीं दिए, लोकल गवर्नमेंट ने साथ नहीं दिया। हुकूमत इंजॉय करने और ज्यादा शोर मचाने वाले कराची पर भी ध्यान दें। अफसोस शहर कायद से मुंतखब लोग इसे हक न दिला सके। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने तकरीब से खिताब में कहा, मलीर में हमारा तीसरा मंसूबा तकमील के करीब है। सुप्रीम कोर्ट के पास सिंध के पैसे हैं, रकम मिले तो 60% कराची पर खर्च करेंगे। वज़ीर आला की विफाक पर भी चढ़ाई। बोले, विफाकी हुकूमत महंगाई कम करने के बजाय हम पर तनकीद कर रही है। विफाक के नुमाइंदे सिंध की तरक्की के दुश्मन हैं। बनू में PTM कल मैदान सजाएगी। जलसे की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल। जिले कायदीन स्टेज और पंडाल में कुर्सियां लगाने में मसरूफ। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब की वजीर आजम पर तनकीद। कहा, इमरान साहब PTM पर रोज इजलास बुलाते हैं, मच में इतना बड़ा जुल्म हो गया, आप कहाँ गायब हैं। अपोजिशन कोरोना की सूरत हाल को देखते हुए सरगर्मियां महदूद करे। वजीर आजम की क़यादत में मौजूदा हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर की मीडिया से गुफ्तगू। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की भी PTM पर तनकीद। कहा, अपोजिशन में इस्तीफों और लॉन्ग मार्च की हिम्मत है ना हौसला। इंतशार की सियासत को आवाम ने यकसर मुस्तरद कर दिया। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास। वजीर दाखिला शेख रशीद ने काबीना को कोयटा दौरे से मुतालिक ब्रीफिंग दी। सानिहा मच के लवाहिकीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे, मुजरिमान को कैफर किरदार तक पहुँचाएंगे। वजीर आजम की गुफ्तगू। बाबर अवान ने उसामा सत्ती से मुतालिक मामला इजलास में उठा दिया। वजीर आजम ने कहा, ऐसे बेरहम लोग पुलिस में नहीं होने चाहिए, जालिम जल्द अपने अंजाम को पहुँचेंगे। उसामा सत्ती कत्ल की तहकीकात। जुडिशल कमीशन का इजलास। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर राना मोहम्मद वक्कास ने 5 मुल्जिमान के बयानात कलम बंद कर लिए। मुल्जिमान के बयानात की वीडियो रिकॉर्डिंग भी की गई। FIR वायलेट रिकॉर्ड। पोस्टमार्टम रिपोर्ट का जायजा। मकतूल नौजवान उसामा के वालिद का बयान भी रिकॉर्ड कर लिया गया। अगले मरहले में तकनीकी सबूतों का जायजा लिया जाएगा। हमारे मुहाफिजों ने ही हमारे बेटे का कत्ल किया। उसामा को गाड़ी से निकालकर गोलियां मारी गईं। वालिद उसामा सत्ती की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पुलिस एहलकार पीछा कर रहे थे तो गाड़ी के आगे से गोलियां कैसे मार दी। DSP ने तस्लीम किया, मेरा बेटा पुलिस की गलती से कत्ल हुआ। मकतूल नौजवान के वालिद का ADCG की तहकीकात कबूल करने से भी इनकार। कहा, वजीर दाखिला ने वादा किया था हाई कोर्ट के जज से तहकीकात करवाएंगे, केस बराह रास्त अदालत में चलना चाहिए। इस्लामाबाद में नौजवान को गोलियां मारी गईं। मच में 11 कारकुनों का बहिमाना कत्ल किया गया। हालिया वाकयात के खिलाफ किसी ने आवाज नहीं उठाई, बस मुल्क में एक ही शोर है, चोर चोर। सेनेट इजलास से खिताब में लीगी रहनुमा मुसद्दिक मलिक फट पड़े। कहा, हमें जेलों में डाल दो मगर महंगाई गुर्बत की बात तो करो। BRT मालम जब्बा पर खामोशी और जो आवाज उठाए वो जेल जाए। अवामी मसाइल पार्लियामान में लेकर आए तो NRO के नारे लगते हैं। कोयटा में सानिहा मच के खिलाफ हजारा बरादरी का मैयतें रख कर एहतजाजी धरना तीसरे रोज भी जारी। एहतजाजी धरने में खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग शहरी शामिल। मुजाहिरीन का वजीर आजम के धरने में आमद पर धरना खत्म करने का फैसला। जब तक वजीर आजम नहीं आते धरना जारी रहेगा। एहतजाजी शुरका का मौक़िफ़। आर्मी चीफ की जेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इलाकाई मुल्की सिक्योरिटी, सरहदों की सूरत हाल, दाखिली सिक्योरिटी और पेशा वराना दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू। ISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस के शुरका का यौम कश्मीर पर हक़ खुद इरादियत की मुकम्मल हिमायत का आदा। मसला कश्मीर का हल कश्मीरियों की ख्वाहिश के मुताबिक होगा। शुरका का बहादुर कश्मीरियों को खराज तहसीन। कोर कमांडर का कहना था कि कश्मीरी जिद्दोजहद आज़ादी में जरूर कामयाब होंगे। भारतीय फौज कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी को चलने में नाकाम रही। कश्मीरी शहदा की कुर्बानियाँ कभी रायगा नहीं जाएंगी। एहतसाब अदालत लाहौर में नवाज शरीफ और दीगर के खिलाफ प्लॉट अलॉटमेंट रेफरेंस पर समाअत। अदालत का नवाज शरीफ की जायदादों को कुर्क करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। नवाज शरीफ की जायदादें कुर्क करने का मरहला जारी है, मोहलत दी जाए, तफ्तीशी अफसर का मौक़िफ़। अदालत ने मोहलत देते हुए रेफरेंस पर समाअत 19 जनवरी तक मुलतवी कर दी।
براڈ شیٹ کمپنی کو مقدمات ڈھونڈنے کے لیے $2.87 کروڑ ادا کیے گئے. کمپنی کو نواز شریف کے اقامے اور سزا کے لیے جج ارشد ملک کا سہارا لینا پڑا. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کا ٹویٹ. کہا نواز شریف کے خلاف خطرناک سازش رچائی گئی. سازشوں کا یوم حساب قریب ہے. سپریم کورٹ کا 30 نئی احتساب عدالتیں ایک ماہ میں فعال کرنے کا حکم. مستقل سیکرٹری قانون کی عدم تعیناتی کا بھی نوٹس لے لیا. چیف جسٹس گلزار احمد نے استفسار کیا کہ احتساب عدالتوں کے قیام کو کیوں لٹکایا جا رہا ہے. سپریم کورٹ نے لاکھڑا پاور پلانٹ کرپشن کیس کا فیصلہ رواں ماہ کرنے کی بھی ہدایت کر دی. مولانا فضل الرحمان کے قریبی ساتھی کے خلاف ریفرنس دائر. موسیٰ خان اور دیگر کے خلاف ریفرنس نیب خیبر پختونخوا نے دائر کیا. نیب ریفرنس کے مطابق موسیٰ خان اور دیگر ملزمان نے من پسند افراد بھرتی کیے. موسیٰ خان نے آمدن سے زائد اثاثے بنائے. مختلف پروجیکٹس میں خرد برد کی. سپریم کورٹ نے 2 ہفتے میں کرک مندر کی دوبارہ تعمیر شروع کرنے کا حکم دے دیا. متروکہ وقف املاک کی زمینوں سے تجاوزات ختم کرنے اور قبضوں میں ملوث اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی بھی ہدایت. مندر کی تعمیر کے لیے مولوی شریف سے پیسے ریکور کیے جائیں. واقعے سے ملک کی بدنامی ہوئی. چیف جسٹس گلزار احمد کے ریمارکس. آئی جی اور چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا سپریم کورٹ میں پیش. سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی. پاکستان میں کورونا 24 گھنٹوں میں مزید 59 افراد کی جان لے گیا. 1947 نئے کیسز رپورٹ. اموات کی مجموعی تعداد 10,409 اور مریضوں کی تعداد 4,90,476 ہو گئی. خیبر پختونخوا میں کورونا سے ایک اور ڈاکٹر شہید. تعداد 42 ہو گئی. کراچی میں بھی مہلک وائرس سے ایک خاتون مسیحا شہید ہو گئیں. 63 سالہ ڈاکٹر انجم سلیم انٹس اسپتال میں زیر علاج تھیں. اقوام متحدہ کو وعدے یاد کرانے کا دن. دنیا بھر میں کشمیری آج حق خود ارادیت کا دن منا رہے ہیں. مقبوضہ وادی میں اور آزاد کشمیر میں ریلیاں اور مظاہرے. اسلام آباد میں کل جماعتی حریت کانفرنس کا احتجاجی مظاہرہ. وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹر پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی. پیغام میں کہا 5 جنوری 1949 کو اقوام متحدہ نے کشمیریوں کو حق خود ارادیت کی ضمانت دی. عالمی برادری کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیوں کا نوٹس لے. مسئلہ کشمیر پر پوری قوم کا ایک ہی موقف ہے. 5 جنوری کے دن اقوام متحدہ نے کشمیریوں کے ساتھ ایک وعدہ کیا تھا. 72 سال سے کشمیری اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل کے منتظر ہیں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا سینیٹ میں اظہار خیال. لیگی سینیٹر راجہ ظفر الحق نے کہا مسئلہ کشمیر پر پوری قوم یک زبان ہے. کشمیریوں کی جرت کو سلام پیش کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کی سینیٹر شیری رحمان نے کہا کشمیر میں مودی نے جو کچھ کیا تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. افغان حکومت اور طالبان کے درمیان مذاکرات آج سے قطر میں شروع ہوگا. جنگ بندی اور آئندہ حکومت سے متعلق امور پر بات چیت کا امکان. حکومت مذاکرات کار غلام فاروق مجروح کا کہنا ہے کہ پرامید ہے کہ جلد کسی نتیجے پر پہنچیں گے. خلیجی ممالک کے تنظیم خلیج تعاون کو کونسل کا سربراہ اجلاس آج سعودی عرب میں شروع ہوگا. امریکی ثالثی میں تعلقات بحالی کرنے کے بعد قطری امیر شیخ تمیم 2.5 برس بعد اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں. کرائسٹ چرچ ٹیسٹ میں نیوزی لینڈ نے رنز کا ڈھیر لگا دیا. تیسرے روز 6 کھلاڑی آؤٹ. 659 رنز پر پہلی اننگز ڈکلیئر کر دی. کپتان کین ولیمسن کی ڈبل سینچری. 238 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. ہینری نکولس اور ڈیرل مچل کی سینچریاں. کھیل کے اختتام تک پاکستان کے دوسری اننگز میں 1 وکٹ پر 8 رنز. 354 رنز کا خسارہ باقی. شان مسعود دوسری اننگز میں بھی 0 پر آؤٹ. عابد علی اور محمد عباس کریز پر موجود. کہیں برف باری سے چاندنی بکھر گئی. کہیں یخ بستہ ہواؤں کا راج. ملک بھر میں جاڑا اپنے جوبن پر. گلگت بالائی خیبر پختونخوا ایبٹ آباد گلیات ناران کاغات سمیت پہاڑی علاقوں نے بھی برف کی چادر اوڑھ لی. کراچی میں پارہ 8 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. بھاول نگر میں بھارت سے آنے والے لنگور نے محکمہ وائلڈ لائف عملے کی دوڑیں لگوا دیں. چالاک لنگور ایک بار پھر وائلڈ لائف عملے کو چکمہ دے کر فرار. عمارتوں کی چھتوں پر آوارہ گردی کرتے لنگور سے شہری خوفزدہ. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv اور سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک.